अस्सलाम वालेकुम। मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ आपका होस्ट अरशद शाहीन। मैं अपने मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन को कनाडा के फेडरल कैपिटल ओटावा से खुशामदीद कहता हूँ। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा चैनल आप और हम शाहीन और उज़ैर के साथ। मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, नवाज़ शरीफ की आमद आमद है, क्योंकि वो लंदन से डिपार्चर ले चुके हैं और जो बातें उनकी आमद के बारे में हो रही हैं, कहीं पे मैं सुनता हूँ कि बातें हो रही हैं कि ये जो नवाज़ शरीफ साहब की लैंडिंग है वो टेक्निकल लैंडिंग है, और कहीं पे बातें हो रही हैं कि ये जो लैंडिंग है वो डील लैंडिंग है। तो ये तमाम बातें जो हैं वो अब सुनने में आ रही हैं, लेकिन मैंने हमेशा ये बात की है कि नवाज़ शरीफ जो है, जब भी उन्होंने पॉलिटिक्स का आगाज़ किया, अगर हम पीछे थोड़ा सा जाएं 1983 की बात करें, तो तब उनका जो ताल्लुक़ था एक बिज़नेसमैन फैमिली से था, और वो बिज़नेस की जो रमूज़ से उनको समझते थे, और उनको जो जो बिज़नेस की एबीसी थी वो तमाम तर उनको मालूम था कि बिज़नेस किस तरह से करना है। तो नाज़रीन, जहाँ तक मेरी सोच काम करती है, तो मुझे यूँ लगता है कि मियाँ नवाज़ शरीफ साहब जो हैं, उनको मियाँ शरीफ ने जो एंटर किया पॉलिटिक्स में, वो एज़ ए बिज़नेसमैन ही किया, मेरी सोच के मुताबिक। आई कुड बी रॉन्ग, लेकिन मुझे यूँ लगता है कि उनकी तमाम तर जो भी उन्होंने पॉलिटिक्स में अपनी ज़िंदगी गुजारी है, उन उस सारी ज़िंदगी का इहाता कर लें तो मियाँ नवाज़ शरीफ पे मुश्किलात आईं, और उन्होंने उन मुश्किलात को भी एक बिज़नेसमैन ही की तरह जो है वो डील किया। क्यों? कि जो लीडर्स होते हैं, जो पॉलिटिशियंस होते हैं, वो अपनी आवाम की खातिर, वो अपनी कौम, अपने वतन की खातिर सूली पे चढ़ जाते हैं, ताकि उनका नाम जो है वो हिस्ट्री में बाकी रहे। तो यहाँ पे अब मैं बात आज की करूँगा कि मियाँ नवाज़ शरीफ जो पाकिस्तान आ रहे हैं, वो एक डील के तहत आ रहे हैं। जैसे पहले भी वो डील्स कर चुके हैं, पाकिस्तान से बाहर गए और फिर डील बना के पाकिस्तान में आए। तो क्योंकि अब इतने सालों पॉलिटिक्स में, हकूमत में, इक़्तिदार में रहने के बाद वो समझ गए हैं कि पॉलिटिक्स को कैसे चलाना है, लोगों को कैसे मोटिवेट करना है, और लोगों के साथ कैसे प्ले करना है, और लोगों को किस नैरेटिव के साथ आगे लेके जाना है, और हमारी पाकिस्तानी कौम को वो बखूबी समझते हैं। मेरा ख़्याल है कोई भी बिज़नेसमैन या कोई भी पॉलिटिशियन ऐसा मुझे नज़र नहीं आता जो इतनी मुश्किलों में हो और वो बआसानी चंद सालों के बाद उन मुश्किलों से अपने आप को निकाल कर फिर दोबारा सुरखरू हो जाए और प्राइम मिनिस्टर के ओहदे पे भी विराजमान हो जाए। मुझे याद आता है जुल्फ़िकार अली भुट्टो, जो कि सियासतदान थे, सूली पे चढ़ गए, बिजनेसमैन नहीं थे, इसलिए वो डील ना कर सके, ना उनको डील बनानी आती थी, लिहाजा वो फांसी पे चढ़ गए। इसी तरह से जो मौजूदा सूरत हाल है, नवाज़ शरीफ एक लिहाज से अच्छा इसलिए करते हैं कि आप अपनी जान दे देते हैं, तो उससे मुल्क को क्या हासिल हुआ? क्या जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने अपनी जान दे दी, फांसी पे चढ़ गया, तो क्या
ملک ہمارا ترقی کی طرف گامزن ہو گیا، ایسا نہیں ہوا۔ اس لیے یہ بات میں اکثر کہتا ہوں کہ نواز شریف جو ہے پولیٹیشین کم بزنس مین ہے، تو اس لیے اب اس وقت یہ نہ تو ٹیکنیکل لینڈنگ ہے، یہ ایک سوچے سمجھے منصوبے کی تحت یہ پری پلان لینڈنگ ہے جو کہ میاں نواز شریف کی پاکستان میں ہو رہی ہے، اور ایک ڈیل کے تحت ہے جو کہ میاں نواز شریف پاکستان میں واپس آ رہے ہیں۔ اگر ڈیل نہ ہوتی اور انہیں یہ نظر آ رہا ہوتا کہ وہ جیل میں جائیں گے یا دوبارہ مشکلات میں پڑ جائیں گے، وہ کبھی بھی پاکستان نہیں آتے۔ کیوں کہ وہ سمجھتے ہیں کہ ہماری جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کے ساتھ کس طرح سے ڈیل کرنا ہے۔ اور دوسری بات میں یہ ضرور کہنے میں حق بجانب ہوں کہ ہمارے جو آرمی چیف اس وقت عہدے پہ فائز ہیں وہ مرہون منت ہیں میاں نواز شریف کے، تو وہ کس طرح سے نواز شریف کو ڈیل نہیں دیں گے۔ لہٰذا یہ لینڈنگ جو ہے وہ ڈیل کے تحت ہو رہی ہے، اور مجھے نہیں لگتا کہ انہیں کسی قسم کی کوئی پرابلم یا کوئی مشکل پیش آئے گی۔ ویسے بھی پتہ یہ چلا ہے کہ ایک پروٹیکشن بیل جو ہوتی ہے وہ انہیں بآسانی مل جائے گی، لہٰذا ان کے لیے راستہ کلیئر ہے، انہیں کسی قسم کی دشواری نظر نہیں آتی۔ اور ہمیں بھی یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے ایز اے نیشن کہ نواز شریف پاکستان آ رہے ہیں، اور آنے کے بعد یقیناً الیکشن میں بھی جائیں گے، الیکشن میں بھی حصہ لیں گے، اور چوتھی مرتبہ جو ہے وہ پرائم منسٹر بھی بنیں گے۔ یہی جو صورتحال جو سینیریو بنا ہوا ہے اس میں یہی نظر آ رہا ہے، اور کسی قسم کی کوئی کھٹائی نظر نہیں آ رہی کہ نواز شریف جو ہیں وہ آتے ہی جیل میں چلے جائیں گے یا اریسٹ ہو جائیں گے یا انہیں مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ ایسا نہیں ہوگا۔ ڈیل بنی ہوئی ہے اور بڑی پازیٹیو ڈیل ہے، جس طرح سے انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کے جو چیف ہیں ان کو نوازا ہے۔ مجھے کوئی صورت نظر نہیں آتی کہ نواز شریف کو کوئی مشکل آنے میں یا پاکستان رہنے میں ہو سکتی ہے۔ اس لیے ناظرین، یہ بار بار یہ باتیں کرنا، یہ ٹیکنیکل لینڈنگ ہے، یہ ڈیلنگ لینڈنگ ہے، تو بھائی صاحب، میرے پاکستانیوں، میرے دوستوں، میرے ناظرین، جتنے بھی سننے اور دیکھنے والے ہیں، میاں نواز شریف صاحب آ رہے ہیں، اور وہ جس طرح سے وعدے وعید کر رہے ہیں، آپ وہ باتیں ان کی ذہن میں رکھیں کہ انہوں نے پاکستان کو جس بھنور میں پاکستان پھنسا ہوا ہے، جس مشکلات میں پاکستان پھنسا ہوا ہے، اس کو اس بھنور سے نکالنا ہے۔ یہ باتیں ذہن میں رکھیں کہ جب وہ آئیں گے، جو وعدے وعید وہ پاکستانی عوام سے کریں گے وہ ذہن میں رکھیے گا، اور ان کی فلفلمنٹ کروانا جو ہے وہ انتہائی ضروری ہے، اور امید ہے کہ وہ اپنے کیے ہوئے وعدوں کی پاسداری عوام کے ساتھ کریں گے، اور عوام کی جو ڈوبی ہوئی اکانومی کی جو ڈوبی ہوئی نیا ہے اس کو پار لگائیں گے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ اس وقت آپ اپنے ہوسٹ ارشد شاہین کو کینیڈا کے فیڈرل کیپٹل اوٹوا سے اجازت دیجیے۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔